अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आसार हैदरी में खुश आमदीद। गुज़िश्ता रोज़ मैंने आपके साथ 5 मज़हब के लोगों का हुजूर के साथ मनाज़रे का वाक़यात शेयर किया था, जिसका अगला हिस्सा आपसे बयान करने जा रही हूँ कि जब बादशाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसारा की तरफ मुतवज्जह हुए और उनसे फ़रमाया कि तुमने कहा है कि खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर जो कदीम है अपने बेटे मसीह अलैहिस्सलाम के साथ मुत्तहिद है, बताओ इस बात से तुम्हारा क्या मंशा है? तुम इससे क्या मुराद लेते हो कि खुदाए कदीम ईसा अलैहिस्सलाम हादिस के बावजूद के वजूद के सबब हादिस हो गया, या ये कि ईसा जो हादिस है खुदाए कदीम के वजूद के सबब कदीम हो गया? या तुम्हारे कौल इत्ताख़ज़ा बेही यानी इसके साथ मुत्तहिद हो गया से मुराद है कि खुदा ने इसको ऐसी करामत से मखसूस किया है कि उसके साथ और किसी को वो करामत नसीब नहीं हुई? और अगर तुम ये कहते हो कि कदीम हादिस हो गया तो तुम्हारा ये कौल बातिल हो गया, क्योंकि कदीम का बदल कर हादिस बन जाना नामुमकिन है, और अगर तुम ये कहो कि हादिस कदीम बन गया है, ये भी नामुमकिन है, क्योंकि हादिस का कदीम बन जाना भी मुहाल है। अगर इत्ताख़ज़ा बेही के कहने से तुम्हारा ये मतलब है कि इसने इसको मखसूस किया है और अपने सब बंदों में से इसको मुंतखब कर लिया है, तो तुम ईसा अलैहिस्सलाम के हादिस होने के कायल हो गए और इस बात के मुक़र्र हो गए कि जिस मायने से वो खुदा के साथ मुत्तहिद है वो मायने भी हादिस हैं, जबकि ईसा हादिस हुआ और वो खुदा के साथ इस मायने में मुत्तहिद हुआ कि उससे इस किस्म के उमूर हादिस हुए जिनके सबब से वो खुदा के नज़दीक तमाम मखलूक़ात से बरतर बुज़ुर्गतर करार पाया। तो ईसा और ये मायने दोनों हादिस हुए, और ये बात तुम्हारे पहले कौल के बरखिलाफ़ है। नसारा ने जवाब दिया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चूँकि अल्लाह ताला ने ईसा के हाथ पर अजीब अजीब चीज़ें ज़ाहिर की हैं, इसलिए उसको अज़रुए करामत के अपना बेटा बना लिया है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ए नसारा, इस बात का जो तुमने बयान की, जो जवाब मैंने यहूदियों को दिया है वो तुमने सुन लिया है। ये कहकर हुजूर ने इसी तकरीर का इआदा फरमाया। ये सुनकर वो सब खामोश हो गए, मगर एक शख्स ने उठकर अर्ज़ की, ए मोहम्मद, तुम कहते हो कि इब्राहीम खुदा का खलील है। जब तुम इस बात के कायल हो तो फिर हमको किस लिए ईसा को इब्ने अल्लाह कहने से मना करते हो? हुजूर ने फरमाया, ये दोनों बातें यकसा नहीं हैं। हम कहते हैं कि इब्राहीम खलीलुल्लाह है और खलील खिल्लत या खुल्लत से मुश्तक है। अगर खिल्लत से मुश्तक है जिसके मायने फ़िक्र व फ़ाक़ा के हैं, तो खलीलुल्लाह के मायने ये मायने होंगे कि वो अपने परवरदिगार का मोहताज और सबसे जुदा होकर उसकी तरफ रुजू करने वाला है और उसके गैर से बचने वाला और रूगर्दा और मुस्तगना है। और इस पर यह वाक़या शाहिद है कि जब उसको आग में डालने का इरादे से मंजनीक में रखा गया तो अल्लाह ताला ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा और उससे फ़रमाया कि जाकर मेरे बंदे की ख़बर ले। जिब्राईल अलैहिस्सलाम हाजिर खिदमत होकर हवा में उनसे मिले और अर्ज़ की, या खलील अल्लाह, जो कुछ हाजत हो मुझसे बयान कीजिए, क्योंकि हक़ ताला ने मुझको तेरी मदद के लिए भेजा है। खलील अल्लाह ने जवाब दिया कि खुदा ही मुझको काफ़ी है और वो बहुत अच्छा कफ़ील है। मैं इसके सिवा किसी और से कुछ नहीं चाहता और मुझको सिर्फ़ उसी की ज़रूरत और एहतियाज है। इसलिए हक़ ताला ने इसको खलील के नाम से नामज़द किया, यानी उसका फ़कीर और मोहताज और इसके गैर को छोड़कर उसकी तरफ रुजू करने वाला। और अगर खुल्लत से मुश्तक हो जिसके मायने ये हैं कि वो खुदा के रमूज़ हक़ाइक़ को वर में आया और सबसे मुत्तला हुआ और ऐसे इसरार से वाकिफ़ हो गया जिनसे उसके सिवा और कोई आगाह नहीं है, तो खलील अल्लाह के ये मायने होंगे। वो उसका
اور اس کے امور کا عالم ہے، اور اس سے خدا کی اس کی مخلوقات سے مشابہت لازم نہیں آتی۔ دیکھو، جب کہ وہ سب کو چھوڑ کر اس کی طرف رجوع نہ ہوتا، خلیل قرار نہ پاتا، اور جب تک کہ اس کے اسرار سے واقف نہ ہوتا، خلیل اللہ نہ ہوتا۔ اور جو شخص کسی مرد کے نطفے سے پیدا ہوا ہے، اگرچہ اس کا باپ اس کو کتنا ہی ذلیل کرے یا اس کو اپنے ہاں سے نکال دے، وہ اس کی ولدیت سے خارج نہ ہوگا، کیونکہ ولدیت کے معنی قائم ہیں۔ اب چونکہ خدا نے ابراہیم کو اپنا خلیل فرمایا ہے، اس لیے اگر تم اس پر قیاس کر کے عیسیٰ کو ابن اللہ کہنا واجب جانو تو یہ بھی ضروری ہوگا کہ موسیٰ کو بھی ابن اللہ کہو، کیونکہ موسیٰ کے معجزے عیسیٰ کے معجزوں سے کچھ کم درجہ نہ تھے۔ پس واجب ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام کو بھی ابن اللہ کہو، اور اسی طرح یہ بھی کہنا جائز ہوگا کہ وہ اس کا بزرگ اور سردار اور چچا، رئیس اور حاکم ہے، جیسا کہ میں نے یہودیوں سے بیان کیا۔ ایک نصرانی نے عرض کی کہ انجیل میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے کہ اب میں اپنے باپ کی طرف جاتا ہوں۔ حضور نے فرمایا کہ اگر تم اس کتاب کے عالم ہو تو اس میں تو یہ بھی لکھا ہے کہ میں اپنے اور تمہارے باپ کی طرف جاتا ہوں۔ اس لیے تم کو کہنا چاہیے کہ جن کو اس نے تمہارے لفظ سے مخاطب کیا ہے، وہ سب اسی وجہ سے ہے کہ خدا کے بیٹے ہیں، جس وجہ سے عیسیٰ خدا کا بیٹا ہے۔ پھر وہی کتاب تمہارے اس گمان کی بھی تردید کرتی ہے جو تم کہتے ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام خصوصیت کی وجہ سے خدا کا بیٹا ہے، کیونکہ تم نے کہا ہے کہ عیسیٰ کو خدا کا بیٹا اس سبب کہتے ہیں کہ خدا نے اس کو ایسی چیزوں سے مخصوص کیا ہے جن سے اس کے سوا اور کسی کو خصوصیت نہیں بخشی، اور یہ تم جانتے ہی ہو کہ جن خصائص سے عیسیٰ علیہ السلام مخصوص ہوا، ان سے وہ لوگ مخصوص نہیں ہوئے تھے جن سے خطاب کر کے عیسیٰ نے کہا تھا کہ میں اپنے اور تمہارے باپ کی طرف جاتا ہوں۔ اس سے عیسیٰ کا اختصاص باطل ہوا، کیونکہ تم کو ثابت ہو چکا ہے کہ عیسیٰ نے وہ فقرہ تمہارے باپ کی طرف جاتا ہوں ان لوگوں سے کہا تھا جن کو اس کی سی خصوصیت حاصل نہ تھی، کیونکہ تم کو عیسیٰ کے لفظوں سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ وہ لوگ بھی جن سے عیسیٰ نے خطاب کیا تھا عیسیٰ کی طرح خدا کے بیٹے تھے، حالانکہ ان کو اس جیسا خدا نے اختصاص حاصل نہ تھا، مگر تم نے ان لفظوں کی تعویل بیجا طور پر کی ہے، اور اس لیے کہ جب اس نے کہا تھا کہ میں اپنے پر اور تمہارے باپ کی طرف جاتا ہوں، تو اس کے کہنے سے اس کی یہ مراد نہ تھی جو تم نے سمجھی ہے، اور ممکن ہے کہ شاید اس کی یہ غرض ہو کہ میں آدم یا نوح کی طرف جاتا ہوں کہ اللہ مجھ کو ان کی طرف بلند کرے گا اور ان میں شامل کر دے گا، اور آدم میرا اور تمہارا باپ ہے، اور اسی طرح نوح بھی ہم سب کا باپ ہے، کیونکہ نوح کو بھی طوفان کے بعد آدم ثانی کہتے ہیں۔ بعد ازاں حضور نے فرمایا بلکہ اس کے سوا عیسیٰ کا اس قول سے کچھ اور ہی مقصود نہ تھا۔ یہ سن کر نصارہ خاموش ہو گئے اور کہنے لگے کہ ہم نے ایسا مناظرہ کرنے والا آج تک نہیں دیکھا ہے، اس سے پہلے کبھی بھی نہیں دیکھا تھا۔ آج دیکھا ہے ہم نے ایسا مناظرہ کرنے والا، اس سے پہلے ہم نے کبھی بھی نہیں دیکھا تھا۔ اب ہم اپنی باتوں میں غور کریں گے۔ تو یہ اس واقعے کا دوسرا حصہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، اور یہ حصہ نصارہ کے لوگوں نے جو حضور سے مناظرہ کیا اس بارے میں تھا، اور انشاءاللہ گزشتہ آنے والے دنوں میں اس کا تیسرا حصہ اور تیسرے مذاہب کے لوگوں کا حضور سے مناظرہ آپ کے سامنے پیش کروں گی۔ اجازت چاہتی ہوں۔ جزاک اللہ خیراً کثیرا۔